बाजवा ने तस्लीम किया, मेरी हुकूमत उसने गिराई। अरशद शरीफ शहीद ने लिखा था वो कौन था। सारी कौम को पता था कि वो कौन था, मुझे पता नहीं था कि वो तस्लीम ही कर लेगा कि हुकूमत उसने गिराई। साबिक वजीर आजम इमरान खान के वार कहा कि साबिक आर्मी चीफ ताकतवर था, सारे इख्तियारात उसके पास थे, फैसले वो करता था, तनकीद मुझ पर होती थी, मैं तो पंचिंग बैग था, उसे कोई पूछने वाला नहीं। मैं कहता था एहतसाब होना चाहिए, बाजवा ने फैसला किया एहतसाब नहीं होगा तो एहतसाब नहीं हुआ। अमरीकी टीवी को इंटरव्यू में कहा कि शहबाज शरीफ उसका फेवरेट था, उसको कोई हाथ नहीं लगा सकता था। शहबाज शरीफ को वजीर आजम बनाने का पहले ही फैसला कर लिया था। वाजे हो गया मुझे निकालने में अमरीका का हाथ नहीं था। बाजवा ने अमरीकियों को बावर कराया, मैं अमरीका मुखालिफ हूँ। इमरान खान ने कौम को अदलिया का साथ देने की अपील कर दी। कहा ये चोर अदलिया को ब्लैकमेल कर रहे हैं, अदलिया के खिलाफ महाज खड़ा किया जा रहा है, बयान आना शुरू हो गए हैं, अदलिया को हमारी जरूरत पड़ेगी, कौम भी तैयारी करे, हम सबको साथ खड़े होना है। अदालतों का काम कमजोर और ताकतवर को एक कानून के तहत लाना है। आइन की हिफाजत के लिए कौम अदलिया की तरफ देख रही है। एक तरफ ताकतवर टोला और माफियाज हैं जिन्हें कानून से बालातर रहने की आदत है। ताकतवर मुजरिम टोला हमेशा खुद को कानून से ऊपर समझता है। साढ़े 3 पौने 4 साल में मुल्क का बेड़ा गर्क किया। पिछले 7-8 माह से बाकायदा मुहिम जोई कर रहे हैं। इस मकसद के लिए उन्होंने शौकत तरीन जैसे बंदे को भी बहकाया के खिलाफ जो है वो इंक्वायरी जो है वो मुकम्मल हो गई है और FIA ने उनको अरेस्ट करने की इजाज़त मांगी थी जो गवर्नमेंट ने दे दी है। हुकूमत ने FIA को शौकत तरीन को गिरफ्तार करने की इजाजत दे दी। उन्होंने जो कुछ किया उसकी सजा उन्हें जरूर मिलेगी। इमरान खान ने तोशाखाने में चोरी की, उनकी अहलिया हीरे जवाहरात लेती रही। इदारे तहकीकात कर रहे हैं, करीब इमरान खान की गिरफ्तारी भी हो जाएगी। इमरान खान चाहता है कि जल्द इलेक्शन हो जाएं, उसे मालूम है पकड़ा जाएगा और नाअहल भी हो जाएगा। वफाकी वजीर दाखिला राना सना की कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा कि इमरान खान ने अब सियासी दहशत गर्द का रूप धार लिया है। इमरान खान की कोशिश है मुल्क डिफॉल्ट कर जाए, अदम इस्तेहकाम का शिकार रहे। मुल्क को दरपेश मुआशी दहशत गर्दी के चैलेंजेस का हल फौरी इलेक्शन नहीं, किसी मुज़ाकरात का कोई इम्कान नहीं। मरियम नवाज के एक बार फिर अदलिया पर हमले, इल्जाम लगाया कि अदलिया आज भी उनको सहूलत फराहम कर रही है। अदालतों पर अब सवालात उठ रही हैं, जज के दामाद होने का फायदा उठाया जा रहा है। बाबा रहमत बाबा जहमत बन गया। मीडिया से गुफ्तगू में कहा नवाज शरीफ और मेरे खिलाफ झूठे मुकदमे बनाए गए। नवाज शरीफ के ना होने से पार्टी मुतासिर हो रही है। नवाज शरीफ के मामले पर पार्टी से नाराज हूँ, हुकूमत और हम कुछ न कर सके। कमर बाजवा की एक एक्सटेंशन पर मौक़िफ़ वाज़े है, मैंने कीमत चुकाई। जब रूल ऑफ लॉ की बात आएगी, अगर इनका मुफाद सर्व ना हो रहा हो तो ये हमेशा इदारों पे हमला करते हैं। जब फैसले इनके हक में आते हैं उस वक्त अदलिया अच्छी हो जाती है, जजेस अच्छे हो जाते हैं। जब इनके खिलाफ आते हैं उस वक्त अदलिया बुरी हो जाती है। ये अदलिया की आज़ादी पर हमला है। ये चाहते हैं कि अदलिया उनकी मर्जी के फैसले दे, आइन पर अमल दरामद में इनका मफाद ना हो तो ये इदारों पर हमला करते हैं। PTI रहनुमा फारूक हबीब कहते हैं जब फैसले इनके खिलाफ आते हैं तो इन्हें अदलिया बुरी लगती है। माहिर कानून फैसल चौधरी ने कहा कि ये अदलिया को कमजोर करना चाहते हैं। मरियम नवाज का बयान इदारों पर असरअंदाज होने की कोशिश है। इनके खिलाफ तौहीन अदालत का मुकदमा चलना चाहिए। सदर इस्लामाबाद बार शोएब शाहीन कहते हैं इनके हक में फैसला आए तो सब अच्छा, खिलाफ आए तो सब बुरा हो जाता है। लाहौर हाई कोर्ट का फैसला भी आया है कि इलेक्शन कराओ। कब तक भागोगे, कहां तक भागोगे? कभी तो कौम का सामना करना पड़ेगा। एकदम से धमाके भी शुरू हो गए, जंग भी शुरू हो गई, छुपन छुपाई भी शुरू हो गई। इमरान खान के दौर में रिलीफ मिलता था, आज अवाम महंगाई से परेशान। मुराद सईद का मैंगोरा सिटी में जलसे से खिताब, कहा हुक्मरानों से कहता हूं कब तक इलेक्शन से भागते रहोगे। जेल भरो तहरीक में पहला नौजवान मुराद सईद होगा।
محمود خان نے کہا شہباز شریف کو ملک کی فکر نہیں، گورنر خیبر پختونخوا قبضہ مافیا ہے۔ خیبر پختونخوا اسمبلی تحلیل ہونے کے بعد محمود خان اور مراد سعید کی آبائی ضلع سوات آمد، چکترا انٹرچینج پہنچنے پر شاندار استقبال، پھولوں کی پتیاں نچھاور۔ ایک دن کا انتظار پھر ہوگا ایکشن جاندار، 6 ٹیمیں 34 میچز، ٹائٹل جیتنا ہدف، کپتانوں کی نظریں چمچماتی ٹرافی پر۔ HBL PSL کا میلہ کل ملتان میں شروع ہوگا، ملکی اور غیر ملکی کھلاڑی جلوہ گر ہوں گے۔ ملتان سلطان اور دفاعی چیمپئن لاہور قلندرز ٹکرائیں گے۔ افتتاحی تقریب میں گلوکار ساحر علی بگا، عاصم اظہر، فارس شفیع، آئمہ بیگ اور شائع گل آواز کا جادو جگائیں گے۔ سیزن 8 کا آفیشل نغمہ جاری کر دیا گیا، تمام میچز اے اسپورٹس پر براہ راست نشر کیے جائیں گے۔ ہم یہی کوشش کریں گے کہ جا کے تگڑی کرکٹ کھیلیں ایسا کہ مزہ آیا۔ سب سے پہلا مشن پلے آف میں پہنچنا ہے اور اس کے بعد ہمارا مشن ہوگا فائنل پہ پہنچ۔ کوشش کریں گے کراچی کو مایوس نہ کریں۔ جارحانہ کرکٹ کھیلیں گے، اس بار فینس کو مایوس نہیں کریں گے، کراچی کنگز کو چیمپئن بنانا ہدف ہے۔ کپتان عماد وسیم کی PSL اسپیشل میں گفتگو، کہا ہر میچ اہم ہوگا، پہلی ترجیح پلے آف مرحلے تک رسائی ہے۔ اس بار تمام ٹیمیں متوازن اور مضبوط ہیں، مجھے قومی ٹیم سے کیوں نکالا نہیں بتایا گیا، عزت اور وقار کے ساتھ واپس آؤں گا۔ HBL PSL میں کراچی کنگز اپنا سفر منگل سے پشاور زلمی کے ساتھ میچ سے کرے گی آغاز۔ 16 فروری کو اسلام آباد یونائٹڈ سے مقابلہ ہوگا۔ کراچی کنگز کا دن کی روشنی میں پہلا ٹریننگ سیشن، بیٹنگ کوچ روی بوپارا نے کھلاڑیوں کو تربیت دینا شروع کی۔ جنوبی افریقہ سے تبریز شمسی، آسٹریلیا سے میتھیو بھی کراچی پہنچ گئے۔ IMF سے معاہدہ، عوام پر بجلی گرانے کی تیاری۔ IMF پروگرام کی بحالی کے لیے شرائط پر عمل درآمد تیز۔ ذرائع کے مطابق وفاقی کابینہ نے بجلی کی قیمتوں میں اضافے، سبسڈی ختم کرنے کا پلان منظور کر لیا۔ برآمدی شعبے کے لیے بجلی پر 12 روپے 13 پیسے فی یونٹ کی سبسڈی واپس ہوگی۔ جون 2023 تک بجلی صارفین سے تقریباً 250 ارب ریکور کیے جائیں گے۔ پلان کے تحت 3 روپے 39 پیسے فی یونٹ کا سرچارج لگے گا۔ جون تک سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ میں اضافے سے 73 ارب اور کسانوں کو اور برآمد کنندگان کے لیے سبسڈی ختم ہونے سے 1 ارب 16 ارب حاصل ہوں گے۔ واضح عدالتی احکامات کے باوجود عام تاثر یہ ہے کہ منشیوں پر مشتمل الیکشن کمیشن صوبائی الیکشن بھی نہیں کرائے گا۔ PTI رہنما فواد چودھری کہتے ہیں کہ آئین ہمارے پاس متفقہ دستاویز ہے، اس کے ساتھ کھلواڑ مہنگا پڑے گا۔ آئین بھی روند دیا گیا تو ریاست شدید خطرات کا شکار ہو جائے گی۔ یاسمین راشد کہتی ہیں کہ عوام کو الیکشن کا انتظار ہے۔ عدالت نے آئین کی پاسداری کرتے ہوئے 90 دن میں الیکشن کرانے کا کہا۔ چودھری پرویز الہی کہتے ہیں کہ پنجاب میں الیکشن کا بغل بچ چکا ہے۔ PDM عوام پر مہنگائی کے کوڑے برسا رہی ہے۔ عوام سینئر صحافی ارشد شریف کے قتل پر اسکت نوٹس کل سماعت کے لیے مقرر۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ دوپہر 1 بجے سماعت کرے گا۔ قتل کی تحقیقات کے لیے قائم JIT اپنی رپورٹ پیش کرے گی۔ کینیا جانے سے پہلے بھی اسپیشل JIT نے رپورٹ پیش کی تھی۔ ننکانہ صاحب میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے الزام پہ ہجوم کے ہاتھوں شہری کے قتل کی تحقیقات۔ پولیس نے ویڈیوز کی مدد سے 12 افراد کو حراست میں لے لیا۔ IG پنجاب کی ہدایت پر قائم کمیٹی اور پولیس نے تمام پہلوؤں پر تفتیش شروع کر دی۔ مقتول وارث کا پوسٹ مارٹم مکمل۔ وارث کو مشتعل ہجوم نے پولیس حراست سے چھڑا کر بہیمانہ تشدد کا نشانہ بنا کر قتل کیا تھا۔ زلزلے سے تباہ عمارتوں میں 1 ہفتے بعد کی زندگی کے آثار، معجزات ہی معجزات۔ پاکستان اور ویتنام کے مشترکہ ریسکیو آپریشن میں 17 سال کے لڑکے کو زندہ نکال لیا گیا۔ فضا پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ احاطے میں 6 دن بعد 7 ماہ کے حمزہ کا زندہ نکلنا معجزے سے کم نہیں۔ غازی انتب میں 140 گھنٹے بعد 13 سال کی بچی کو بچا لیا گیا۔ شامی شہر حلب میں 12 سال کے بچے کو ریسکیو کر لیا گیا۔